अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, टू द पॉइंट के साथ मैं हूं मंसूर अली खान। नाज़रीन, पाकिस्तान तहरीक इंसाफ ने हालिया इंतखाबात में मुस्लिम लीग नून को बड़ी टक्कर दी और वफाक और पंजाब में उनके हाथों से हुकूमत भी छीन ली। एक भरपूर इंतखाबी मुहिम की गई जिसमें खर्चे की कोई परवाह न की गई। इस इंतखाबी मुहिम जोई का सेहरा अलीम खान के सर बांधा जाए तो गलत ना होगा। पंजाब की सियासत में अलीम खान एक अहम सियासी शख्सियत बनकर उभरे हैं और अब तहरीक इंसाफ के खिलाड़ी एक ही नारा लगा रहे हैं कि जब आएगा अलीम खान, जी जब आएगा अलीम खान तो हो जाएंगे सारे काम, मजदूरों की हालत तब्दील हो जाएगी जब आएगा अलीम खान, गरीबों की गुर्बत दूर हो जाएगी, करप्शन का खात्मा होगा, इंसाफ का राज होगा जब आएगा अलीम खान, पुलिस सीधी हो जाएगी, सरकारी स्कूलों में तालीम का मेयार बुलंद हो जाएगा, अस्पतालों में बेहतरीन इलाज मुहैया होगा जब आएगा अलीम खान, अवाम होगी बाशऊर, कारोबार होंगे फिर से बेहतर, मईशत होगी मजबूत जब आएगा अलीम खान। लेकिन इसी तरह उनके मुखालिफिन ने भी अलीम खान को हत्वे तंकीद बना लिया है। वो भी कुछ ऐसे ही तराने गाते हैं, दिखाई देते हैं कि कब्जा माफिया का होगा राज जब आएगा अलीम खान, सरकारी जमीनों पर होंगे कब्जे जब आएगा अलीम खान, असासों में होगी हेरा फेरी, धोखेबाजों की होगी मौजें जब आएगा अलीम खान, असासों को छुपाया जाएगा, सरमाया बैरून मुल्क ले जाया जाएगा जब आएगा अलीम खान, चोरों और लुटेरों की जायदादों में करोड़ों अरबों का रातों रात होगा इजाफा जब आएगा अलीम खान। अलीम खान जो कई हवालों से आजकल हेडलाइंस में है, चाहे वो नैब केसेस हो या उनके असासे या फिर पंजाब की वजारत आला की दौड़ हो या सियासी जोड़ तोड़, हमारे साथ होंगे अलीम खान। उन्हीं से पूछेंगे आखिर क्या होगा जब आएगा अलीम खान, एक छोटे से ब्रेक के बाद। नाज़रीन, वेलकम बैक आफ्टर द ब्रेक। पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के सीनियर रहनुमा अलीम खान साहब इस वक्त हमारे साथ मौजूद हैं। खान साहब अस्सलाम वालेकुम। अस्सलाम वालेकुम जी। कैसे हैं खान साहब, आप खैरियत से हैं? जी अल्हम्दुलिल्लाह, मंसूर भाई ठीक ठाक। गुड टू हियर दैट। खान साहब ये बताइएगा, बड़े दिनों से एक रेस चल रही है 25 तारीख की परफॉर्मेंस के बाद कि जनाब सीएम पंजाब कौन होगा, तो आपका नाम भी बार बार इस दौड़ के हवाले से लिया जा रहा है। मैं पहले जरा क्लियर कर दूं, आप दौड़ में टिका के शामिल हैं ना, मेरा मतलब फ्रंट रनर्स में से हैं या नहीं है, या आपका नाम हम निकाल दें, क्या किस तरह कंसिडर किया जाए आपको? नहीं, आपका दो जो आपका दिल करे वो कर लें, लेकिन असल बात यह है कि मैंने इसके ऊपर पहले दिन ये कहा था कि देखें, ये सारे का सारा काम जो है ये चेयरमैन की अपनी हाथ में है, और इसके ऊपर किसी एक को भी, हम में से कोई भी ये नहीं कह सकता कि जनाब मैं बड़ा इसमें बेहतरीन उम्मीदवार हूँ। जिसको चेयरमैन चाहे, हम सारों की कारकर्दगी चेयरमैन के सामने है। हमारी क्या परफॉर्मेंस है, पार्टी के लिए हमने क्या किया है, किसकी तरफ से क्या कंट्रीब्यूशन है, 7 सालों में कितना काम किया, ये सारी चेयरमैन को पता है। तो इसलिए मेरे ख्याल में हमें कोई चीज़ भी जो है, मैं अपनी ज़ात में ये नहीं कहता कि जनाब मैं बहुत अच्छा उम्मीदवार हूँ या मुझे ही रखना चाहिए। मेरा ख्याल में चेयरमैन इज़ द बेस्ट जज, और वो जो फैसला करेंगे मेरे ख्याल में। मैंने अलीम साहब आपकी ना मैंने मीडिया टॉक सुनी, आपने अभी 2 दिन पहले मीडिया से गुफ्तगू की, मुझे आपकी मीडिया टॉक के अंदर कुछ इस तरह का इंप्रेशन लगा कि जैसे मीडिया के अंदर आपके हवाले से ज्यादती हो रही है और आपके अलीम खान के साथ लफ्ज नैब ज़्यादा इस्तेमाल किया जा रहा है, और ये बेसिकली आपकी जो दौड़ है चीफ मिनिस्टर पंजाब बनने के लिए, उसमें एक बहुत बड़ा स्पीड ब्रेकर बनाने की कोशिश की जा रही है कि जनाब ये शख्स नैब ज़्यादा है, इसके हवाले से जो बड़े स्कैंडल्स हैं, तो इसलिए इस शख्स को चीफ मिनिस्टर पंजाब नहीं होना चाहिए। ये मीडिया टॉक आपकी इसी सिलसिले में थी, ये मैं दुरुस्त कह रहा हूँ, इसी तरह था? जी, मुझे लगा कि मीडिया जो है, देखें, हम जो भी सियासत में होता है वो अवाम की अदालत में होता है, और मीडिया जो है वो हमारे लिए बहुत काबिल एहतराम है, और हमें हर बात का जवाब देना चाहिए, और हमें अवाम के सामने अपनी हर चीज़ जो है उसको एक्सप्लेन करना चाहिए। मुझे सिर्फ एतराज़ मंसूर भाई इसमें यह था कि अगर आपने मेरे खिलाफ पूरे प्रोग्राम्स करने हैं, कम से कम मेरा पॉइंट ऑफ व्यू तो ले लें। अच्छा। और लगातार आप कर रहे हैं, 1 दिन नहीं किया आपने, 2 दिन नहीं किया, 4 दिन नहीं किया, 8 दिन 10 दिन आप एक ही आदमी को रोज रगड़ रहे हैं। उससे कम से कम पूछ तो लें कि भाई हम तेरे ऊपर ये इल्जाम लगा रहे हैं, तेरा भी तो कोई पॉइंट ऑफ व्यू होगा। मैं आपको अलीम साहब, अगर मैं आपके ऊपर इल्जामात लगा लूं इस वक्त, तो मेरे ख्याल में क्लियर हो जाएगा अगर आप उसका एक एक करके जवाब दे देंगे। मेरे ख्याल में बात ही, मैं तो चाहता था कि मैं जरूर दूंगा, आप, ठीक है, इजाजत है सर,
मैं मतलब उसमें आपने माइंड नहीं करना, मेरा सख्त से सख्त सवाल होगा मंसूर भाई। ठीक है चलें। अच्छा सबसे कोई बात नहीं, आप जितना मर्जी सख्त सवाल। गुड, वेरी गुड। अच्छा ये क्या ये हकीकत है कि नैब ने आपको 25 सवालात दिए थे जो कि आपकी ऑफशोर कंपनी से मुतालिक थे, वही ऑफशोर कंपनी जिसका नाम हेक्सिम है और वो हेक्सिम इन्वेस्टमेंट ओवरसीज लिमिटेड, इस हवाले से आपको 25 सवाल दिए गए थे और आपने जो जवाबात जमा करवाए नैब ने उन्हें गैर तसल्लीबख्श करार दिया? जी मंसूर भाई, इसमें ऐसे है कि ये जो हेक्सिम कंपनी है ये पिछले 14 साल से मेरी डिक्लेयर्ड कंपनी है। इसके ऊपर मेरे पास 4 प्रॉपर्टीज हैं, 4 फ्लैट्स हैं। इतने प्रोग्राम इसके ऊपर हो गए कि पता नहीं उन फ्लैटों की क्या क्या कीमतें हैं। मैंने अपने आज से 2 साल पहले, ये मेरे ख्याल में मई 2016 की बात है, मैंने एक प्रेस कॉन्फ्रेंस की थी। उसमें मैंने इन 4 फ्लैट्स की पूरी टोटल कीमत दी थी, इसके अगेंस्ट कितना बैंक लोन है वो डॉक्यूमेंट दिए थे, बैंक के डॉक्यूमेंट दिए थे, कितने पैसे मैंने इसमें डिपॉजिट जमा एज आ मेरा जो इसमें डिपॉजिट है वो कितना है वो बताए, उसकी पूरी तफसील बताई, उसकी एक्चुअल कीमत क्या है, आज क्या है, वो मुझे कहने की जरूरत नहीं है। वो मंसूर भाई आप नेट के ऊपर बैठे, वो प्रॉपर्टी के आप एड्रेस डालें तो आपको खुद ही प्रॉपर्टी की कीमत नजर आती है। 1 मिनट में सारी चीजें क्लियर हो जाती है। आप बता दें कि पहली बात तो ये जो आपकी फॉरेन ये जो कंपनी है, जो ऑफशोर कंपनी है, इसमें कितनी प्रॉपर्टीज हैं टोटल? लंदन के अंदर आपकी कितनी प्रॉपर्टीज हैं? जी इसमें टोटल 4 फ्लैट्स हैं। 4 फ्लैट्स के अगेंस्ट 3,60,000 पाउंड जो है वो मेरा डिपॉजिट था। ठीक है। जिस अकाउंट में से ये पैसे मैंने ट्रांसफर किए उस अकाउंट की डिटेल्स भी मैं दे चुका हूं। वो अकाउंट में जिस अकाउंट से ट्रांसफर हुए वो उसमें से किस दिन गए, कहां गए, वहां से कितना कितना डिपॉजिट हुआ, इन टोटल इसकी वैल्यू जो थी इन 4 फ्लैट्स की वो 15 लाख थी। इसमें से 11 लाख जो था मंसूर भाई वो लोन था, बैंक लोन था। बैंक के डॉक्यूमेंट्स मैंने जमा करा दिए हैं, बैंक के डॉक्यूमेंट्स मैंने दिखा दिए थे कि ये लोन है जो एक जो मेरा फ्लैट है उसके अगेंस्ट है। खान साहब ये ऑफशोर कंपनी कब बनी थी? फ्लैट्स के अगेंस्ट ये 2006 या 7 में बनी थी जी। 2006 या 7। आप वजीर बनते हैं 2003 में, ये दुरुस्त है? जी। और 2006 के अंदर ये ऑफशोर कंपनी बनती है, यानी आप उस वक्त वजीर ही थे जब आपने ऑफशोर कंपनी बनाई? जी बिल्कुल बिल्कुल। खान साहब ये ऑफशोर कंपनी बनाने की जरूरत क्या थी? क्योंकि आपके ही लीडर हमें ये कहते हैं कि जनाब ऑफशोर तो इसलिए बनाई जाती है कंपनी के काला धन छुपाया जाए। या आपका काला धन था क्या? तो अगर काला धन होता तो फिर मुझे डिक्लेयर करने की जरूरत क्या थी? ये अगर आपसे कोई 21 लाख पाउंड में ये प्रॉपर्टीज खरीदना चाहे, आप बेचने को तैयार हो जाएंगे? अभी मेरा सौदा करा दे। अच्छा आप तैयार हैं? वेरी गुड। देने के लिए आप पूरी तरह तैयार हैं? कोई बिल्कुल मैं तैयार हूं। बिल्कुल मैं तैयार हूं। बल्कि एक दोस्त ने हमारे टीवी प्रोग्राम में कहा भी कि मैं 30 लाख में लेने को तैयार हूं, तो अगर मेरा सौदा अभी आप करवा के दे सके 21 लाख में तो मैं अभी दे देता हूं। आप मेरी तरफ से हाँ समझे। ये खान साहब ये आपकी जो ऑफशोर कंपनी है रजिस्टर्ड किधर है? जी ये दुबई में रजिस्टर है। अच्छा, लेकिन वैसे तो ये BVI कंपनी है लेकिन दुबई में रजिस्टर। ठीक है। और ये सारा का सारा पैसा वाइट है। आपने क्या एमनेस्टी स्कीम के जरिए इसको वाइट किया था या डिक्लेयर किया, पहले से डिक्लेयर था? नहीं, ये तो मैंने वैसे डिक्लेयर किया हुआ जी, और मैंने अपना थ्रू बैंकिंग चैनल लेके गया हूं और बैंक के जरिए मैंने इसके अकाउंट में ट्रांसफर की है। वो बैंक की डिटेल्स भी मैं नैब में दे चुका हूं। बहुत बड़ा स्कैंडल अलीम खान साहब के हवाले से आता है, वो आता है EOBI स्कैंडल, जिसके अंदर अलीम खान साहब के ऊपर ये इल्जाम है कि जनाब आपने जो प्रॉपर्टी बेची EOBI को, उसकी वैल्यू जो थी वो काफी कम थी, वो तकरीबन 1 अरब के करीब थी, लेकिन आपने जो प्रॉपर्टी बेची वो तकरीबन 2.5 अरब रुपए की बेची और वो उसमें अरबों कमाए अलीम खान साहब ने। और इसका बाद में जो है वो एवैल्यूएशन भी की गई, उसके अंदर भी साबित हुआ कि अलीम खान साहब ने जनाब बड़ी महंगी प्रॉपर्टी बेची है। और बोर्ड ऑफ ट्रस्टीज ने भी यही कहा EOBI के कि हाँ जी अलीम खान साहब को जो प्रॉपर्टी उनको बेची गई वो बड़ी महंगी थी। वो ये क्या चक्कर है? ये क्यों आपका नाम इतने बड़े स्कैंडल के अंदर आ रहा है? जिस दिन ये EOBI का मसला शुरू हुआ और एक उस वक्त के चीफ जस्टिस इफ्तिखार चौधरी साहब ने इसके ऊपर सो मोटो लिया और उन्होंने ये सारी तहकीकात करनी शुरू की, तो हमने उसमें एक जवाब जमा कराया। आज से 5 साल हो गए हैं, वो जवाब सुप्रीम कोर्ट में मौजूद है। हमने उन्हें कहा कि हमने उनको प्लॉट बेचे हैं मार्केट प्राइस पे बेचे हैं, क्योंकि हमारी हर चीज डिक्लेयर्ड होती है। हमारे जो प्राइसें हैं वो बिल बोर्ड पे लगी होती हैं, टीवी के इश्तिहारात में आती हैं, अखबारात के इश्तिहार में आती हैं। मैं ऑफर नहीं कर रहा। मैंने आपको मंसूर भाई अगर एक प्लॉट बेचा हो, आप मुझे आके कहें कि भाई आपने मुझे प्लॉट बेचा था, मेरे ख्याल में प्लॉट महंगा बिक गया है,
मैं आपको क्या ऑफर कर सकता हूं? मैं कह सकता हूं मंसूर भाई या वो प्लॉट वापस कर दें, मेरे से कीमत ले लें। और जिस तरीके से आपने मुझे वो प्लॉट की कीमत दी थी, उस दिन से लेके आज तक उसके ऊपर बैंक का जो भी मार्कअप बनता है, हाईएस्ट बैंक रेट जो बनता है, जो पॉसिबल है पूरे पाकिस्तान में, वो भी ले लें। और अगर आप कहते हैं कि नहीं आज तो उसकी कीमत डबल हो गई है, 3 गुना हो गई है, तो फिर मैं कहता हूं कि भाई मंसूर भाई वो प्लॉट भी आप अपने पास रहने दें। तो दोनों ऑफरें मौजूद हैं। अब बताएं इसके अलावा मैं तीसरी क्या ऑफर दे सकता हूं? ठीक है, नहीं लेकिन उसमें जो डेस्परेशन अलीम खान साहब को ये लग रही है कि अब मामला जो है वो सियासत में आके फंस गया है, जिसकी वजह से ये इंप्रेशन आ रहा है कि वो जो आपने इतनी बड़ी डील की थी वो अब आ गई आड़े हाथों। इंप्रेशन ये आ रहा है, मैं ये नहीं कह रहा कि ये है इस तरह, इंप्रेशन ये है। बिल्कुल गलत है, ये इंप्रेशन बिल्कुल गलत है। ये ऑफर जो थी ये सुप्रीम कोर्ट में 5 साल से है मेरी, ये मैंने आज ऑफर नहीं की। ठीक है, ये 5 साल पहले की थी। ठीक है, 5 साल पहले। मसला ये है कि तो मेरा कहीं नाम नहीं जा रहा था उस दिन, तो मैं कोई इलेक्शन नहीं जीता हुआ था उस दिन, तो मेरी कोई किसी पोस्ट के लिए कोई नॉमिनेशन नहीं हो रही थी। अगर आज मीडिया को याद आ रहा है तो सिर्फ मैं मीडिया से सवाल ये पूछता हूं कि ये 5 साल पहले क्यों नहीं मेरे से सवाल किया? ये आपने मीडिया के हवाले से आपने उस दिन अपनी मीडिया टॉक के अंदर भी और एक अपने इंटरव्यू में भी, इंटरव्यू के अंदर आपने उस वक्त क्या कहा था, जरा पहले आप वो सुनिएगा, फिर मैं आपसे कुछ इसी तरह का सवाल करता हूं। ये आप दोबारा एक वही बात अब दोबारा करें, जरा इंटरव्यू में क्या कहा था जरा सुनिएगा नाज़रीन। 2007 15 नवंबर को मैं वजीर हट गया था, आज 2018 है, तो अब इन्वेस्टिगेशन याद आई है मेरी। आज क्यों इन्वेस्टिगेशन? 2008 में करनी चाहिए थी, 9 में करनी चाहिए थी, नैब 8 में नहीं था, 9 में नहीं था, 10 में नहीं था। जिस दिन आपने अपना करियर शुरू किया था उस दिन की गाड़ी और आज की आपकी गाड़ी को कंपेयर करना शुरू कर दो। माशाल्लाह, यू हैव ग्रोन इन द लास्ट 15 ईयर्स, 20 ईयर्स। तो मैंने भी ग्रो किया है। खान साहब, ये तो इतनी एक लूज बॉल थी कि आपका ये बयान, आप यकीन कीजिए मैं बिल्कुल टीवी के ऊपर ये बात कर रहा हूं कि आपका ये बयान नून लीग वाले मुझे भेज रहे हैं कि जनाब अलीम खान साहब ने नवाज शरीफ साहब की सपोर्ट कर दी। नवाज शरीफ साहब का जो पूरा केस था कि जनाब 90s के मैंने अगर वो अपार्टमेंट थे, आप 2018 में आके मुझसे सवाल कर रहे हैं कि जनाब वो अपार्टमेंट किस तरह है। ये आपने किस किस्म की एक्सक्यूज दी कि जनाब एक चीज 2008 की है, 2012 की है, अब आपसे सवाल नहीं किया जा सकता? भाई जी बिल्कुल किया जा सकता है, मेरे से सवाल किया जा सकता है उस टेन्योर का जिसमें मैं प्राइम मिनिस्टर, वजीर आला, वजीर आजम रहा हूं। अगर मैं उसके बाद से 11 साल से अपोजिशन में हूं तो मंसूर भाई आपके पास कोई जवाब होना चाहिए मेरे से सवाल करने का। आपको पूछना चाहिए मुझसे कि भाई आप 11 साल में अपोजिशन में कंटेनर के ऊपर खड़े हैं, कंटेनर पे खड़े होकर मैं कितनी को बेईमानी कर सकता था, कितनी को करप्शन कर सकता था? कौन सी हुकूमत जो है वो मुझे अलाउ कर रही थी जबकि मैं टारगेट नंबर 1 था नून का इन पंजाब। ठीक है अलीम खान साहब, सवालात का सिलसिला जारी रहेगा। नाज़रीन, मुझे एक छोटी सी ब्रेक ये लेनी है, लेकिन ब्रेक के बाद टू द पॉइंट सवालात का सिलसिला ये जारी रहेगा। हमारे साथ रहिए। नाज़रीन, वेलकम बैक आफ्टर ब्रेक। टू द पॉइंट में एक बार फिर आपको खुशामदीद कहेंगे। पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के सीनियर रहनुमा अलीम खान साहब हमारे साथ मौजूद हैं। खान साहब, लेकिन प्रॉब्लम ये है ना, आज मैं भी किसी पॉलिटिकल ओहदे पे नहीं बैठा। मंसूर भाई, एक आम सिटीजन, जब आपको बात को तसल्ली हो तो आप कहा करें कि हाँ ये अलीम खान ने बात सही कही है, बस मैं उसी का सर जवाब दे रहा हूँ ना, मैं उसी का जवाब दे रहा हूँ। मैं कह रहा हूँ कि मैं आज एक आम पाकिस्तानी हूँ, मेरे पास कोई पॉलिटिकल ओहदा नहीं है, लेकिन आज से 10 साल के बाद अगर मेरे पास कोई पॉलिटिकल ओहदा आता है, आज 2018 में अगर मैंने कोई हेरा फेरी की है, मुझे 2028 में फिर भी जवाब देना पड़ेगा। आज अगर अलीम खान साहब मेरे सूबे के चीफ मिनिस्टर बनने वाले हैं, अलीम खान साहब की पिछले 40 साल की जिंदगी को उठाया जाएगा और अगर उन्होंने कोई गैर कानूनी काम किया है उसमें उनसे सवाल तो बनेगा। सवाल का जवाब तो खान साहब आपको देना पड़ेगा फिर भी। जी बिल्कुल बनना पड़ता है और मैं बिल्कुल देने के लिए तैयार हूं। मैं सिर्फ, मेरा पॉइंट ऑफ व्यू ये था और मेरा आज भी पॉइंट ऑफ व्यू ये है कि 11 साल के बाद जिस वक्त मैं नून लीग का मुकाबला कर रहा था, जिस वक्त मैं कंटेनर्स पे खड़ा था, उस दिन भी आपको मेरे से जवाब मांगना चाहिए था, पूछना चाहिए था कि अलीम खान जो 7 साल जो है वो जो हर कंटेनर के ऊपर खड़ा रहा, हर जलसे की जो है वो अपना इंतजामी अमूर संभालता रहा, सड़कों पे रहा, स्टेज सजाता रहा, कुर्सियां लगाता रहा, उस वक्त भी तो अलीम खान वही अलीम खान था ना। आज आके अगर इलेक्शन जीतने के बाद कोई ओहदा मिलने लगा तो सारे के सारे पूरा पाकिस्तान एक्टिव हो गया। मैं सिर्फ ये चाहता हूँ कि 11 साल में क्या कोई करप्शन मेरे ऊपर भी कोई है? करप्शन के चार्जेस खान साहब बड़े सेवेयर हैं आपके ऊपर, अरबों रुपए के आपके ऊपर करप्शन के चार्जेस हैं। ये ईओबीआई का केस कोई छोटा केस नहीं है, चार्जेस हैं, ये भी क्लियर करना जरूरी है क्योंकि आप अभी तक इसके अंदर मुजरिम साबित नहीं हुए। चार्जेस नहीं है मेरे भाई, चार्जेस हैं आपके।
یہ بالکل چارجز نہیں ہے، کیونکہ یہ جو کیس ہے یہ ہے سپریم کورٹ آف پاکستان میں، یہ نیب کے پاس کیس نہیں ہے، یہ جو کیس ہے یہ سپریم کورٹ میں ہے۔ اگر سپریم کورٹ صبح کہتی ہے کہ جناب اس کے اندر کوئی ریگولیرٹی نہیں ہوئی، تو کیا یہ جتنی باتیں ہم کر رہے ہیں کیا اس کا جواز ہوگا ہمارے پاس؟ اور اگر صبح سپریم کورٹ کہتی ہے کہ علیم خان نے اس کے اندر کوئی بے ایمانی کی ہے، کوئی اپنا ناجائز فائدہ اٹھایا ہے، تو وہ مجھے سزا دیں گی، تو کیا میں آپ کے پاس آگے کہہ سکوں گا کہ نہیں جناب یہ تو غلط ہو گیا فیصلہ میرے خلاف؟ خان صاحب یہی تو پرابلم، لیکن مسئلہ یہ ہے کہ عمران خان صاحب یہ جب کہتے ہیں، میں منصور بھائی ایک منٹ پہلے میری ایک بات سن لیں، جو بات سپریم کورٹ میں ہو، جس کا کیس چل رہا ہو، اس پہ بیٹھ کے میڈیا یہ فیصلے کرے کہ میں بے ایمان ہوں یا میں ایماندار ہوں، یہ اختیار کس کے پاس ہے؟ لیکن خان صاحب یہی تو مسئلہ ہے، یہ کیس ہی تو آپ کا چیف منسٹر شپ کی کرسی تک جو ہے وہ بیچ میں ایک بہت بڑا کھڈا بن کے کھڑا ہوا ہے، کیونکہ عمران خان صاحب یہ نواز شریف صاحب کو کہا کرتے تھے، جب پینما کے اندر ان کا نام آیا تھا تو وہ کہتے تھے کہ اپنی سیٹ سے اترو، پہلے جا کے مقدمے کو فیس کرو، اگر آپ کلیئر ہو گئے تو واپس آ کر بیٹھ جانا۔ علیم خان صاحب کو بھی تھی تو میں نے کس سے اترنا ہے؟ سر یہی تو کہہ رہے ہیں کہ اب آپ کے لیے یہی تو کہا جا رہا ہے، کیونکہ آپ کے یہ پاکستان تحریک انصاف کے لوگ کہہ رہے ہیں آپ کے بارے میں کہ علیم خان صاحب پہلے اپنے آپ کو ای او بی آئی سے کلیئر کریں، پہلے اپنے آپ کو آف شور انکوائری سے کلیئر کریں، اس کے بعد آپ اہل ہوں گے کہ آپ جا کے چیف منسٹر کی سیٹ پہ مجھے ایک بات بتائیں، اچھا ایک منٹ 5 سال سے ای او بی آئی کا کیس چل رہا ہے سپریم کورٹ آف پاکستان میں، تو میں اس کو کیسے کلیئر کروں؟ مجھے صرف یہ آپ طریقہ کار بتا دیں، میں کیسے کلیئر کروں؟ سر یہی تو میں کہہ رہا ہوں نا کہ یہ تو آپ نے ان کو پروپوز کرنا نا جا کے کہ بھائی میرا کیس سنو، کیونکہ آپ کے اس کیس کی وجہ سے میرا لیڈر مجھے چیف منسٹر نہیں بنا رہا۔ جتنی پراپرٹیز ای او بی آئی کے اندر جس کی خریدی گئی تھی، کیا وہ آج ہم نے اس کو مجرم قرار دے دیا؟ نہیں، بالکل نہیں، بالکل نہیں، غلط ثابت ہو گیا۔ بالکل نہیں، سپریم کورٹ آف پاکستان میں جس کا بھی کیس چل رہا ہے، جس شخص کا بھی سپریم کورٹ آف پاکستان میں جس بھی پراپرٹی کے اگینسٹ کیس چل رہا ہے، پورے پاکستان میں جس کا کیس ہائی کورٹ میں ہے، خواہ وہ اپنا کسی بھی عدالت میں ہے، وہ سارے مجرم ہیں۔ لیکن خان صاحب اگر آپ یہ والی پلی لے رہے ہیں نا تو اس پلی سے فرق اس لیے نہیں پڑتا کیونکہ جس شخص کو مجرم قرار دیا گیا، جس شخص کو جھوٹا قرار دیا گیا آپ کی پارٹی کے اندر، جہانگیر ترین کی میں بات کر رہا ہوں، آپ تو خود اس کے ساتھ جہاز کے اندر بیٹھ کے انڈیپینڈنس کو اپنے جہاز میں بٹھاتے ہیں، آپ کی پارٹی کو تو ابھی تک پورے امور وہی جہانگیر ترین چلا رہا ہے جس کو سپریم کورٹ نے جھوٹا قرار دے دیا، تو اگر کسی کو مجرم یا جھوٹا قرار دے بھی دیا جائے اس سے کتنا کو فرق پڑ جائے گا؟ دیکھیں پہلی بات تو یہ ہے کہ مجھے تو سپریم کورٹ نے جھوٹا قرار نہیں دیا بھائی، میں یہی پوچھ رہا ہوں کہ جو میڈیا ہے وہ خود سے بیٹھ کے کیوں یہ قرار کر رہا ہے، خود سے پہلے کیوں یہ فیصلے کر رہا ہے؟ ایک چیز جو سپریم کورٹ میں ہو، دیکھیں منصور بھائی اصولی بات کرنی چاہیے، ٹھیک ہے؟ ہم یہاں پہ بیٹھے ہوئے ہیں، میں بھی آپ کو جواب دے ہوں، آپ بھی سوال کر رہے ہیں، اگر سپریم کورٹ آف پاکستان مجھے مجرم قرار دے تو پھر میرے پاس کوئی رائٹ نہیں ہے، لیکن آپ میڈیا پہ بیٹھ کے مجھے مجرم قرار نہیں دے سکتے اس کیس میں۔ میں کھلم کھلا اپنے اس انٹرویو میں کہہ رہا ہوں علیم خان مجرم نہیں ہے، میں بڑا کلیئرلی یہ کیٹیگوریکلی کلیئر کر رہا ہوں کیونکہ ابھی آپ ملزم ہیں، مجرم نہیں ہیں منصور بھائی، آپ مجرم نہیں ہیں۔ آگے چلتے ہیں، آگے چلیں۔ یہ کیس آپ نے فرمایا یہ آپ کے اوپر اس لیے لگایا گیا کیونکہ آپ نواز شریف صاحب اور ان کی حکومت آپ کو ٹارگٹ کر رہی تھی، لیکن ایک اور کیس ہے اور وہ کیس تب کا ہے جب آپ خود ایک منسٹر تھے اور اس وقت کسی قسم کی کوئی ٹارگٹنگ نہیں ہو رہی تھی، آپ خود گورنمنٹ کے اندر تھے جب آپ کے اوپر یہ معاملہ بنا تھا، اور وہ ہے نذیر گارڈنز کا۔ نذیر گارڈنز کا وہ سکینڈل ہے جس کے اندر آپ کے اوپر یہ الزام ہے کہ آپ نے سرکاری زمین اور یہ چند رجسٹریاں اس وقت میرے پاس اس کی موجود ہیں، آپ نے سرکاری زمین کو بیچا پلاٹس بنا کے، اور اس کے بعد وہ ڈکلیئر ہوا کہ جناب علیم خان صاحب نے یہ فراڈ کے ساتھ یہ زمینیں بیچی تھی۔ اس پر آپ کیا کر، اس پہ ریونیو آفیسر محمد بخش جو ہے وہ اس کو ڈکلیئر کر چکے ہیں کہ یہ اسٹیٹ لینڈ ہے، اور یہ سارے پلاٹ جو آپ نے بیچے تھے یہ 1997 سے لے کے 2004 کے درمیان بیچے گئے تھے۔ 2012 کے اندر جب اس سوسائٹی کو ہٹانے کی کوشش کی گئی، وہاں پر بلڈوزر لے جائے گئے، علیم خان صاحب سے وہاں کے مکینوں نے رابطہ کیا، علیم خان صاحب نے ٹوٹلی منع کر دیا کہ بھائی میرا کوئی لینا دینا نہیں، آپ جانے اور وہ لوگ اتھارٹیز جانے، میرا کوئی کسی کا لینا دینا نہیں ہے۔ اور آپ کے اوپر یہ الزام بھی ہے کہ دراصل میں پاک ویو ہاؤسنگ سوسائٹی کے 2 فیز بنانے تھے، اور آپ نے لوگوں کو امپریشن یہ دیا کہ میری سوسائٹی کے 7 والے بلاک ہیں، جبکہ یہ پلاٹ جا کے نکلے جلو پاک کے پاس، وہ بھارتی بارڈر کے پاس جا کر۔ اس پہ کیا کہیں گے آپ؟ تیر گارڈن جو تھا یہ زمین خریدی تھی اس وقت کی مینجمنٹ نے جب سوسائٹی لانچ ہوئی تھی، یہ لانچ ہوئی تھی 89 میں۔ کیا اس کی رجسٹری کے اوپر علیم خان صاحب کا سائن ہے؟ 99 میں۔ کیا اس کی رجسٹری کے اوپر علیم خان صاحب کا سائن ہے؟ 99 میں۔ 99 میں کیا آپ کے اس کے اوپر سائن ہے؟ بتا رہا ہوں جی بالکل میں نے سائن کیا، کیونکہ اس دن جو سیکٹری تھا اس سوسائٹی کا 99 میں وہ میں تھا۔
ٹھیک ہے. یہ زمین نہ میں نے خریدی تھی نہ میں نے یہ فیز بنایا تھا, میں تو اس سوسائٹی میں 10 سال کے بعد آیا تھا میرے بھائی. اب مجھے یہ کلیئر کر دیجئے, آپ کسی سوسائٹی کے سیکٹری ہوتے ہیں. ٹھیک ہے سر, میں سر آپ کا پوائنٹ آ گیا. مجھے صرف یہ بتائیے کہ جو زمین بیچی گئی, میں کہتا ہوں آپ کو پتہ ہی نہیں تھا, آپ سیکٹری تھے اس سوسائٹی کے, لیکن آپ کو کچھ نہیں پتا تھا کہ جناب یہ کون سی زمین ہے, اس کا سٹیٹس کیا ہے. کیا یہ سرکاری زمین تھی جو بیچی گئی؟ نہیں, مجھے نہیں پتا, کیونکہ میرے پاس تو وہ سوسائٹی آئی 99 میں تھی. مجھے تو 89 کا پتہ ہی نہیں کہ وہ سوسائٹی کب بنی تھی, انہوں نے کیا بنائی تھی. میرے پاس جو سوسائٹی آئی تھی وہ ایئرپورٹ کے سامنے تھی, جو پارک ویو ہاؤسنگ سوسائٹی تھی. یہ جو زمین انہوں نے خریدی تھی یہ 1990 میں خریدی تھی, جب کہ میرا اس کے ساتھ تعلق نہیں تھا. میں تو اس سوسائٹی میں اس کے 10 سال بعد آیا تھا. تو مجھے کوئی پتہ نہیں ہے کہ اس وقت, اس سے 10 سال پہلے انہوں نے جو مینجمنٹ تھی پرانی, مجھے تو نہیں پتا کہ اس نے وہ سوسائٹی کے لیے وہ زمین بھی خریدی تھی, اور اس نے وہ کیوں خریدی تھی, وہ کہاں پہ خریدی تھی, وہ تو مجھے سب نہیں پتا. جو ایسٹس میرے پاس آئے تھے وہ ہم نے بیچنے شروع کیے. اس کے اندر وہ سوسائٹی کے اگینسٹ کوئی وہاں کے کوئی لوگ لوکل ڈیلر ہوتے تھے جو آتے تھے اور وہ کہتے تھے ہم نے اس سوسائٹی کے اندر سے یہ پلاٹ خریدے ہوئے ہیں, آپ ہمیں اب ٹرانسفر کرا دیں. میں نے تو صرف ان کی ٹرانسفر کروائی ہے. اور آپ کو اس وقت یہ نہیں پتا تھا, آپ کو اس وقت مجھے کلیئر کر دیجئے خان صاحب, 4500 ممبر تھے. ٹھیک, آپ کو اس وقت یہ نہیں پتا تھا کہ جناب یہ جس رجسٹری کے اوپر میں سائن کر رہا ہوں دراصل میں یہ پلاٹ ہے کدھر, یا اس وقت اس کا سٹیٹس کیا ہے, کیا یہ سرکاری ہے, کیا یہ اسی سوسائٹی کا, آپ کو نہیں پتا تھا؟ دیکھیں میں آپ کو ایک بات بتاؤں. جی نہیں, دیکھیں مجھے اس لیے نہیں پتا تھا کہ جب آپ زمین کسی کو بیچتے ہیں, میرے پاس تو یہ ایسٹس آئے تھے پارک ویو کے ایز سیکرٹری. ٹھیک, جب میں اس میں الیکٹ ہوا ایز سیکرٹری, اس کے ہر 4 سال کے بعد الیکشن ہوتے تھے. 4 سال کے لیے میں اس میں ایز سیکرٹری الیکٹ ہوا. اس کے اندر انہوں نے مجھے جب یہ بتایا کہ جناب یہ سوسائٹی کے لیے ہم نے زمین خریدی تھی, جو زمین ہم نے لوگوں کو مختلف ڈیلرز کے ذریعے بیچتی ہوئی ہے, اس کی رجسٹریز کے اوپر آپ نے سائن کرنے ہیں. وہ میں نے سائن کیے. جس دن سائن کیے تھے اس دن وہ زمین جو تھی وہ پارک ویو کے نام تھی. ایک خان صاحب ایک اور جو آپ کے اوپر الزام لگتا ہے وہ جسٹس وجی نے بھی آپ کے اوپر لگایا. انہوں نے کہا جناب پیسے والے جو مافیا کے لوگ ہیں نا وہ پاکستان تحریک انصاف کے اوپر چھائے ہوئے ہیں, جس میں علیم خان صاحب کا بھی ایک نام لیا گیا. اور خاص طور پہ آپ کا جو الیکشن ہوا تھا جس میں آپ لاہور کے صدر منتخب ہوئے تھے, اس کو بھی انہوں نے کہا یہ کنٹروورشل تھا, اس میں پیسے کا بے دریغ استعمال کیا گیا. علیم خان صاحب کے اوپر یہ بھی الزام لگا کہ جناب NA-122 کا ضمنی انتخاب جب ہوا ایاز صادق کے خلاف, اس میں علیم خان صاحب نے موٹر سائیکلیں بھی بانٹی, بے تحاشا پیسہ خرچ کیا گیا. ابھی 25 جولائی کو جو الیکشن ہوا اس پہ بھی علیم خان صاحب کے اوپر یہ الزام لگتا ہے جناب پیسے کا بے دریغ استعمال کیا گیا. خان صاحب کتنا پیسہ ہے آپ کے پاس, کتنا آپ استعمال کر سکتے ہیں پیسے کے بلبوتے پہ, اور پیسے کے ذریعے کیا سیاست ہوتی ہے؟ منصور بھائی وہ تو میں آپ پہ بھی الزام لگا سکتا ہوں کہ آپ نے اپنا موٹر سائیکل بجائے گاڑیاں خرید دی ہیں, تو میرے خیال میں الزام لگانا بہت آسان, اس کے اوپر مرضی لگا دیں. اور جب جیلسی ہوتی ہے لوگوں کو, جب کوئی بھی شخص کسی بھی آپ کے اپنی فیلڈ میں اگر کوئی شخص ایکسل کر رہا ہو, اوپر جا رہا ہو, تو جو باقی لوگ ہیں وہ اس سے صرف حسد ہی کر سکتے ہیں اور اس کے علاوہ کچھ نہیں کر سکتے. خان صاحب اس کی وجہ پتہ کیا ہے؟ چیلنج کرتا ہوں. اچھا میں آپ کو چیلنج کر رہا ہوں منصور بھائی کہ اگر آپ پورے پاکستان میں سے ایک ایسا شخص لا دیں جو کہ یہ موٹر سائیکل مجھے علیم خان نے ووٹ ڈالنے کے اگینسٹ دی تھی, ٹھیک ہے. خان صاحب ایک اور پرابلم آتی ہے آپ کے اثاثوں کو لے کے. الیکشن کمیشن آف پاکستان میں آپ نے جو اپنے اثاثے کاغذات آپ نے جمع کرائے ہیں, 2017 کے اندر آپ اپنے اثاثوں کی کل مالیت بتاتے ہیں 86 کروڑ روپے. 2018 کے اندر آپ اپنے اثاثوں کی مالیت بتاتے ہیں 87 کروڑ روپے. ایک سال کے اندر آپ کے اثاثوں میں جو اضافہ ہو جاتا ہے وہ ہو جاتا ہے 41 کروڑ روپے. یہ خان صاحب درست ہے اسی طرح؟ جی بالکل درست ہے, کیونکہ خان صاحب آج پروگرام تو کر دیں بند, ٹھہر جائیں ایک منٹ. خان صاحب سارا انٹرویو چھوڑیں, آج مجھے وہ طریقہ بتائیں کہ ایک سال میں 41 کمانا کس طرح ہے. بس بات سن لیں گے تو سارے باتوں کا جواب مل جائے گا. میری والدہ کا جو انتقال ہوا اس کی انہیریٹنس تھی, اور وہ انہیریٹنس جو ہے وہ میری اور میری 2 بہنوں کے نام پہ تھی. کی چیزیں تھی جب وہ میرے حصے کی میرے پاس آئیں تو یہ وہ پیسے ہیں, اور وہ اس کی ڈیٹیلز جو ہیں وہ FBR کے پاس بھی موجود ہیں, الیکشن کمیشن کے پاس بھی موجود. ٹھیک ہے, آپ کے اپنے دوست یار یہ کہتے ہیں, وہ کہتے ہیں یہ علیم خان صاحب جو ہے کس بنیاد کے اوپر ٹکٹوں کے اوپر جو ہے وہ اپنا کلیم بنا رہے ہیں, چیف منسٹر کا سلاٹ حاصل کرنے کی کوشش کر رہے ہیں. پرفارمنس تو دیکھیں ان کی, انہوں نے بیسکلی 41 ٹکٹیں بانٹی سینٹرل پنجاب کے اندر, ان کے 32 امیدوار ہار گئے. لاہور کے اندر مسلم لیگ نون جو ہے وہ واضح برتری حاصل کر سکی. علیم خان صاحب ایک مرتبہ پھر اپنا الیکشن ہار گئے, یہ جیت نہیں سکے.
पहले जो ज़िमनी इंतखाब हुआ था वो भी हार गए, 2018 के अंदर भी इंतखाब हार गए, गुजरांवाला हाथ से चला गया, सियालकोट हाथ से चला गया, फैसलाबाद के अंदर भी नून लीग जो है अपने कदम उसी तरह जमाए हुए बैठी हुई है, और इसके अलावा सरगोदा वाली साइड पे जाए वहां से भी नून लीग जीत गई। ये अलीम खान साहब को किस बुनियाद के ऊपर वजारत आला दी जाए? मेरी गुजारिश ये है कि मेरे पे इल्जाम तो तब लग सकता है कि अगर पिछली दफा पाकिस्तान तहरीके इंसाफ जो पिछला इलेक्शन था उसमें स्वीप किया होता और हमारी अक्सरियत होती और मेरे सदर बनने के बाद जो है वो हम रीजन हार जाते, तो फिर तो इल्जाम आपका बिल्कुल दुरुस्त था और मैं बिल्कुल मानता कि ये बिल्कुल दुरुस्त इल्जाम है। सारी की सारी नून लीग की जो मेन स्ट्रेंथ है वो किधर है? मंसूर भाई मैं आपसे पूछता हूँ, किधर थी उनकी स्ट्रेंथ? लाहौर में, गुजरांवाला में, फैसलाबाद में, सियालकोट में, यही थी ना उनका मेन सारा। जिस तरह मैं अगर आपसे पीपल्स पार्टी की स्ट्रेंथ पूछूं तो कहां पे है? नवाब शाह, लाड़काना। तो मेरे ऊपर एक जिम्मेदारी है, जब मैंने लाहौर शुरू किया तो हमारे पास एक एमएनए सीट थी जो शफकत महमूद साहब की थी। आज लाहौर में हमारे पास 4 एमएनए सीटें हैं, आज लाहौर में हमारे पास 8 एमपीए सीटें हैं, हमारे पास कोई सीटें नहीं थी। हमारे पास सेंट्रल पंजाब में इसके अलावा कोई एक सीट भी नहीं थी। आज हमारे पास 14 सीटें एमएनए की, आज हमारे पास 22 सीटें एमपीए की। तो मुझे बताएं, जहां से हम शुरू किए थे वहां से लेके आज तक हमारे जो एमएनए हारे हैं वो लाखों का हिसाब से वोट लेके आ रहे हैं। लाहौर शहर में हमारे एमएनए जो हैं वो 1-1 लाख वोट लेने के बाद हारे हैं। कोई 3000 से हार गया, कोई 7000 से हार गया, मैं खुद 7000 से हारा हूं। खान साहब, यही तो आपके ऊपर यही तो खान साहब आपके ऊपर यही तो इल्जाम लग रहा है कि एक शख्स अपनी सीट नहीं जीत सकता, बार बार अयाज सादिक से हार जाता है। ऐसे शख्स को चीफ मिनिस्टर पंजाब किस तरह बनाया जा सकता है? जी इसलिए क्योंकि मैं अगर सीट नहीं जीत सका तो फिर इसके बाद मैं वजीर आला कैसे बन सकता हूं? मैं अपनी सीट जीता ही हूं तो वजीर आला बनाऊं। मेरे पास इस वक्त इलेक्शन के अंदर प्रॉब्लम ये थी कि मेरे पास 2 एमएनए हल्के थे और 8 एमपीए हल्के थे जिसका मैं इंचार्ज था। मैं अपने हल्के के ऊपर टाइम नहीं दे सका। मैं 158 जहां से मैं एमपीए बना हूं वहां मैं 7500 वोटों से जीता हूं। और अगर मैं अपने हल्के में जहां एमपीए सीट पे 7500 वोटों से जीता हूं, उसी के एमएनए सीट के ऊपर मैं 7000 से हार गया हूं। वो इसलिए हार गया हूं क्योंकि जो मेरी बाकी 2 एमपीए सीटें हैं वहां से मैं जो है अपनी जो विन है उसको बरकरार नहीं रख सका। लेकिन मैं जिसका मेरे ऊपर जिम्मेदारी थी वो इमरान खान साहब की सीट थी, जिसके ऊपर मैं इंचार्ज था। मैं अपनी सीट भी लड़ा था, मैं इमरान खान साहब की सीट भी लड़ा था और उसके ऊपर अल्लाह का शुक्र है मैंने इमरान खान साहब को जिता दिया है। उसके नीचे मैं अपनी सीट 600 वोटों से हारा हूं। खान साहब आखिरी ये बताएं, खान साहब आखिरी सवाल। 2 एमएनए हल्के थे, 8 एमपीए हल्के थे जिनका मैं इंचार्ज था। मैंने अपनी परफॉर्मेंस में कोई कमी नहीं की। मैं पिछले 11 जो इवेंट हुए हैं लाहौर में पिछले 7 सालों में मैं उस सारों का इंचार्ज था। खान साहब आखिरी सवाल से जो हुए हैं 2011 से लेके आज तक मैं उन सब का इंचार्ज था। घटना हुआ इस्लामाबाद में, उसका इंचार्ज कौन था? ठीक है अलीम खान साहब, सवालात का सिलसिला जारी रहेगा। नाज़रीन मुझे एक छोटी सी ब्रेक ये लेनी है, लेकिन ब्रेक के बाद टू द पॉइंट सवालात का सिलसिला ये जारी रहेगा। हमारे साथ रहिए। नाज़रीन वेलकम बैक आफ्टर द ब्रेक। टू द पॉइंट में एक बार फिर आपको खुशामदीद कहेंगे। पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के सीनियर रहनुमा अलीम खान साहब हमारे साथ मौजूद हैं। खान साहब आखिरी सवाल आपसे वो ये है कि ये कहा जाता है नवाज शरीफ साहब के खानदान के हवाले से भी कि चूंकि ये कारोबारी लोग हैं, इन लोगों के पास ओहदे होने नहीं चाहिए। इमरान खान साहब के हवाले से यही कहा जाता है कि उनकी सबसे अच्छी बात यह है उनका कोई कारोबार नहीं है, उनका कोई खानदान नहीं है जिसको वो पालने की कोशिश करते हैं और इसीलिए वो नीट एंड क्लीन आदमी हैं। अलीम खान और जहांगीर तरीन के ऊपर सबसे बड़ा इल्जाम यही आता है कि ये कारोबारी लोग हैं, ये अगर आके इतने बड़े बड़े ओहदों के ऊपर बैठ गए तो ये अपने माल पैसे को बनाना शुरू कर देंगे और उसके बाद इनको ये अनटचेबल बन जाएंगे। अलीम खान साहब क्या आज नेशनल टेलीविजन के ऊपर बैठ के ये प्रपोजल दे सकते हैं कि अगर मैं चीफ मिनिस्टर बन गया तो मेरे जितने कारोबार हैं वो एक ट्रस्ट को दे दिए जाएं, वो बैठ के सारे कारोबार संभाल ले, मेरा उन कारोबार के साथ कोई किसी किस्म का, उन कंपनीज के साथ कोई किसी किस्म का लिंक नहीं होगा? जी पहली बात तो ये है कि मैं समझता हूं कि जो कारोबार में शख्स हो उसको जरूर सियासत में होना चाहिए। उस तमाम लोगों को होना चाहिए जिनके घर के ऊपर वसाइल हैं,
جو سیاست کو ٹائم دے سکتے ہیں۔ میں آپ سے سوال پوچھنا چاہتا ہوں منصور بھائی، جس کے پاس وسائل نہیں ہیں، جو اپنے گھر کے لیے وسائل اتنے نہیں رکھتا کہ وہ اپنے گھر کا خرچہ چلا سکے، جو اپنا کچن چلا سکے، جو اپنے بچوں کے لیے فیس کا بندوبست کر سکے، جو اپنے گھر کے بلز ہیں ان کو ادا کر سکے، جو سارا دن سیاست کرتا ہے، وہ گھر کیسے چلاتا ہے؟ مجھے تو آج تک یہی سمجھ نہیں آ سکی کہ جو صبح 9 بجے سے عوام کی خدمت کرنا شروع کرتا ہے، رات 11 بجے تک عوام کی خدمت کرتا ہے، وہ گھر اپنا کہاں سے چلاتا ہے؟ سب سے پہلی بات یہ ہے، تو اگر آپ کو یہ الزام ہوتا تو پھر اس کا مطلب ہے قائد اعظم بہت امیر آدمی تھے، ان کو تو سیاست میں ہونا نہیں چاہیے تھا۔ امیر ہونا کیا سیاست کے لیے ڈرا بیک ہے؟ میں نے امیر کا لفظ استعمال کیا خان صاحب، ایک منٹ کریکشن، میں نے امیر کا نہیں، میں نے کاروباری ہونے کا لفظ استعمال کیا۔ کاروباری شخص کے اوپر یہ الزام لگتا ہے کہ بھائی جب وہ عہدے کے اوپر آ جاتا ہے، کوئی اچھا وکیل ہے وہ سیاست میں ہو سکتا ہے، وہ بے شک 1 کروڑ فیس لیتا ہو، بے شک 5 کروڑ فیس لیتا ہو، وہ سیاست میں ہو سکتا ہے۔ تو جو بیچارہ دکان چلاتا ہے وہ کیوں نہیں ہو سکتا؟ اس میں کیا خرابی ہے کہ کانفلکٹ آف انٹرسٹ خان صاحب، خان صاحب کانفلکٹ آف انٹرسٹ آ جاتا ہے نا، خان صاحب کانفلکٹ آف انٹرسٹ آ جاتا ہے۔ تو میرے بھائی کانفلکٹ آف انٹرسٹ، میں بالکل ٹھیک ہے، آپ کی بات کا جواب دیتا ہوں۔ میں 5 سال تک پی ٹی آئی میں تھا، ہماری کے پی کے میں حکومت تھی۔ اگر کانفلکٹ آف انٹرسٹ ہوتا تو منصور بھائی آج آپ میرے سے یہ سوال نہ کر رہے ہوتے، آپ میرے سے یہ سوال کر رہے ہوتے کہ پشاور میں پلازا بنا ہے جس کی 11 منزلیں ہیں اور وہ آپ کو اجازت علیم خان مل گئی ہے، وہاں ہاؤسنگ سوسائٹی بنائی ہے آپ نے جا کے، جہاں آپ کو اجازت مل گئی وہاں کسی اور کو اجازت نہیں ملتی۔ آپ مجھے بتائیں، میں آپ سے سوال پوچھتا ہوں، 5 سال تک میری حکومت تھی کے پی کے میں، کیا آپ کے پاس کوئی ثبوت ہے کہ علیم خان نے 1 روپے کی انویسٹمنٹ کی ہے؟ علیم خان پشاور میں نہیں تھے نا، علیم خان پشاور میں نہیں تھے خان صاحب، علیم خان پشاور میں نہیں تھے، لیکن پشاور کے اندر جو پاکستان تحریک انصاف، مجھے جانا منع تھا وہاں پہ؟ میرے لیے ویزا تھا؟ نہیں، میرے لیے ویزا تھا وہاں پہ، میں جانے کے لیے وہاں کیوں نہیں تھا؟ جب میری حکومت تھی تو میں وہاں جا کے کاروبار کر سکتا تھا۔ یہاں پہ میں نون لیگ کے خلاف مقابلہ کر رہا تھا۔ نون لیگ کا کیا میں آپ سے سوال کر سکتا ہوں منصور بھائی کہ نون لیگ کا لاہور شہر میں سب سے بڑا ٹارگٹ کون تھا؟ مجھے نہیں پتا، آپ ہوں گے، اگر آپ یہی سمجھتے ہیں آپ ہی ہوں گے ٹارگٹ۔ میں سمجھتا نہیں ہوں، آپ کو ہر باقی ساری چیزیں پاکستان کی پتہ ہے، بس یہی بات نہیں پتا۔ نہیں سر، اس میں ایسی کون سی بات ہے ٹارگٹ والے؟ اگر آپ کے ساتھ ناانصافی ہوئی ہے، آپ کو انصاف ملنا چاہیے۔ تو پھر اس کا مطلب ہے کہ میں نے کاروبار کیا نا، میں نے 10 سال اگر میں نیٹ کلین تھا تو میں نے کاروبار کیا نا، اگر میں نیٹ کلین نہ ہوتا تو کیا نون لیگ مجھے چھوڑ دیتی؟ خان صاحب، میں نے آپ سے پہلے بھی کہا تھا، آپ ابھی تک مجرم نہیں ہیں، لیکن آپ کو بڑی ایک سویر انکوائریز کا سامنا ہے، بہت بڑے کیسز ہیں۔ مجرم نہ ہونے کے باوجود میرے پہ جس طرح الزام لگائے جاتے ہیں وہ اسی لیے لگائے جاتے ہیں کہ میں ٹارگٹ نمبر 1 ہونے کے باوجود 10 سال میں میں نے اپنے آپ کو اس طرح کاروبار کیا ہے کہ میں نے کوئی ایک چیز بھی غلط کی ہوتی تو نون مجھے کبھی نہ چھوڑتی۔ انہوں نے میری ہر طرح کی انویسٹیگیشن کی ہے، ان کے لیے میں ٹارگٹ نمبر 1 تھا، اور وہ انویسٹیگیشن چل رہی ہیں ابھی۔ خان صاحب، وہ انویسٹیگیشن چل رہی ہیں، بند نہیں ہوئی ابھی؟ کوئی انویسٹیگیشن نہیں چل رہی، میرے اوپر کوئی کیس نہیں ہے، کوئی کیس نہیں ہے۔ یہ ای او بی آئی کا کیس نہیں ہے آپ کے پاس؟ نے میرے اوپر الزام لگائے تھے، پھر وہی ای او بی آئی کے اوپر لے آتے ہیں۔ او بھائی، یہ ای او بی آئی کا کیس صرف علیم خان کے لیے ہے، اس کے اندر 18 پراپرٹی ہیں بھائی، سپریم کورٹ میں ہے، میرا کیا قصور ہے بتائیں؟ صرف کی بات نہیں ہو رہی خان صاحب، میں نے یہ نہیں کہا صرف، میں نے کہتا ہوں 32 لوگ اس کے اندر نومینیٹڈ ہیں۔ ایف آئی اے کی انکوائری ہے جس میں علیم خان بھی شامل ہے۔ میں نے یہ نہیں کہا یہ صرف علیم خان کے خلاف ہے، لیکن علیم خان بھی اس میں شامل ہے، آپ اس میں بری ذمہ نہیں ہیں۔ نیب کی انکوائری کے اندر آپ شامل ہیں اس وقت، آف شور کمپنیوں کے حوالے سے آپ سے سوال کیے جا رہے ہیں، آپ کو دوبارہ بدھ والے دن نیب نے ابھی بلایا ہوا ہے۔ آپ مجھے یہ بتانا پسند کریں گے، آپ صرف مجھے یہ بتانا پسند کریں گے کہ انکوائری جو ہے وہ کس کے خلاف ہو رہی ہے اس وقت؟ بہت سے لوگ ہیں، اور وہ بالکل بہت سے لوگ ہیں جس میں تحریک انصاف کے لوگ شامل ہیں، اور ان کے نام بتانا پسند کریں گے آپ؟ میں حکم کریں، میں کس کا؟ عمران خان صاحب کے اگینسٹ انکوائری ہو رہی ہے، اور بولیں نواز شریف صاحب اس وقت کیس کا سامنا کر رہے ہیں، یوسف اللہ گیلانی صاحب کے خلاف انکوائری ہو رہی ہے۔ تو میں یہ پوچھ رہا ہوں کہ کیا یہ سارے جن کے خلاف انکوائری ہو رہی ہے کیا ان کے اوپر بھی اتنے پروگرام ہو رہے ہیں جتنے صرف علیم خان پہ ہو رہے ہیں؟ سر علیم خان چیف منسٹر پنجاب کی دوڑ میں کھڑا ہے، سر علیم خان چیف منسٹر پنجاب کی دوڑ میں کھڑا ہے، آپ کو جواب دینے پڑیں گے۔ لیکن میں پھر بھی آپ کو ایک بات کہنا چاہتا ہوں، نیب کی انکوائری ڈز ناٹ مین کہ علیم خان مجرم ہے۔ نیب کی انکوائری ڈز ناٹ مین کہ علیم خان کے اوپر کوئی الزام ثابت ہو گیا۔ آپ الزام لگا سکتے ہیں، جب تک کوئی بندہ اس کو ثابت نہ کرے، جب تک نیب مجھے مجرم قرار نہ دے، جب تک سپریم کورٹ مجھے مجرم قرار نہ دے، کوئی مجھے مجرم کہنے کے لیے میرے خیال میں اس کے پاس رائٹ نہیں ہے۔ خان صاحب، آپ کی بات بالکل درست ہے، میں ریپیٹ کرتا ہوں، آپ مجرم نہیں ہیں، میں دوبارہ کیٹیگورکلی یہ بات کر رہا ہوں، لیکن پرابلم یہ ہے، آپ بھی یہ بات جانتے ہیں، میں بھی یہ بات جانتا ہوں، پورا پاکستان یہ بات جانتا ہے کہ آپ کو چیف منسٹر کی کرسی صرف اس وجہ سے نہیں مل رہی کیونکہ آپ کے خلاف یہ انکوائریز چل رہی ہیں۔ عمران خان صاحب آپ کو اس کرسی پہ بٹھا کے کنٹروورسی نہیں کریٹ کرنا چاہ رہے، کیا یہ حقیقت نہیں ہے کیا؟
देखिए, मुझे नहीं पता कि इमरान खान साहब की क्या राय है, वो तो उन्हीं को पता होगी। मैंने अपनी पूरी ईमानदारी से इस मुल्क के लिए खिदमत की है, मैंने अपनी कुर्सी के लिए नहीं की। मैं 2013 में मुझे टिकट नहीं मिली थी। आप तो आज ये बात कर रहे हैं कि मुझे चीफ मिनिस्टर नहीं बना रहे, मुझे तो 2013 में टिकट भी नहीं मिली थी। तो क्या अलीम खान की कमिटमेंट कम हो गई अपनी पार्टी से? क्या उसने काम करना छोड़ दिया? क्या उसने इमरान खान का साथ नहीं दिया? कोई एक दिन बताएं जिस दिन अलीम खान एक कदम पीछे चला हो। क्या कोई ऐसा बंदा है जिसने जो अल्फाज मैंने शहबाज शरीफ के लिए और नवाज शरीफ के लिए इस्तेमाल किए जलसों में, आज तक इस पार्टी में से किसी में हिम्मत हुई है अल्फाज इस्तेमाल करने की? लोग तो अपनी एक दुकान होती है तो अपने मफाद को देखते हैं। मैंने तो अपने अरबों रुपए का कारोबार दाव पे लगा के इमरान खान का साथ दिया है। तो वो बंदा जो इमरान खान के लिए खड़ा रहा, मुश्किल वक्त में खड़ा रहा, आज जब बारी आती है, जब वो सीट जीतता है, तो आज सबको तकलीफ शुरू हो जाती है। खान साहब दोबारा आपको मैं वही आपको सजेस्ट करूंगा जब मैंने आपको उस वक्त ये बात कही थी कि आप करें ना, प्रपोज करें इस बात को कि आए, अगर अलीम खान मैं वजीर आला बन गया, मैं अपना कारोबार सारा का सारा एक ट्रस्ट को दे दूंगा, मैं नहीं उसको संभालूंगा। उसमें क्या प्रॉब्लम है? आप नीट एंड क्लीन है, आपको किस बात की परेशानी? मैं ये बात मैं आपको जरूर कह देता हूं, मैं ये नहीं कह रहा कि मैं उसको ट्रस्ट देके तो मैं कोई उसको वो कर दूंगा। मैं अपना कारोबार बिल्कुल उसकी देखभाल करूंगा, लेकिन मैं उसकी जो एक्टिविटी है मैं उसमें से बिल्कुल पीछे हट जाऊंगा। मैं उसमें से किसी और को चीफ एग्जीक्यूटिव बनाऊंगा जो उस कारोबार को चलाएगा, और मैं जो है वो उसकी रोज बरोज की एक्टिविटी जो है, उसकी साइनिंग अथॉरिटीज जो है, उसके चेक्स हैं, उसमें से हट जाऊंगा। अगर आप मुझे ये कहते हैं कि मैं झूठ बोल दूं आज आपके सामने कि हाँ जी मेरा तो कोई ताल्लुक नहीं रहेगा, तो क्यों ताल्लुक नहीं रहेगा? अगर मैं कोई काम गलत नहीं कर रहा, अगर मैं एक हुकूमत में 5 साल होने के बावजूद मैंने वहां पे 1 रुपए की इन्वेस्टमेंट नहीं की, अगर मैं मफाद परस्त होता तो मंसूर भाई मैं आपको कहता हूं सबसे पहले मैं केपीके में चला जाता और 5 साल वहां कारोबार करता। मैं मफाद परस्त नहीं था तो मैं यहां पे खड़ा रहा। इनका मैं दोनों के नून लीग का मुकाबला करता रहा। फेडरल गवर्नमेंट मेरे खिलाफ थी, सूबाई हुकूमत मेरे खिलाफ थी, मैं तो डट के इनका मुकाबला किया। किसके लिए किया? आखिर उस कॉज के साथ था, मैं इमरान खान के साथ था। क्या मैं नून लीग में होता तो क्या वो मुझे वजीर ना बनाते? आप बताएं, क्या मैं उनकी तरफ से एमएलए बन के वजीर ना होता? जरूर होता, उस दिन बन गया होता जिस दिन मैं इमरान खान के साथ ज्वाइन किया था। लेकिन मेरी एक कमिटमेंट है, मैं अपने मुल्क के लिए खिदमत की है। मैंने कोई इमरान खान की जात के लिए नहीं की, मैंने कोई अपने किसी और, मैंने अपने बच्चों के लिए की है, मैंने आपके बच्चों के लिए की है। और मैं इस कॉज पे था, मैं समझता था कि इमरान खान ही इस मुल्क को जो है वो इन अंधेरों से निकाल सकता है। हम जो पाकिस्तान चाहते हैं अपने बच्चों के लिए छोड़ के जाना, वो सिर्फ इमरान खान के जरिए मुमकिन है, और इसलिए मैं इमरान खान का साथ दिया। और अगर आज समझते हैं कि इसकी वजह से मैं जो है वो कोई ऐसा बंदा हूं जिसकी वजह से इमरान खान के ऊपर कोई बुरा नाम आ जाएगा, तो मैं किसी सूरत नहीं चाहूंगा। अगर मुझे इमरान खान कहेगा कि सियासत छोड़ दो तो मैं सियासत भी छोड़ दूंगा। मेरा जो मकसद था इमरान खान को वजीर आजम बनाना, वो पूरा हो गया। मैं सिर्फ इस मकसद के लिए आया था, मैं अलीम खान को वजीर आला बनाने के लिए नहीं आया था। ठीक है, बहुत शुक्रिया अलीम खान साहब आपका। तरीमच नाज़रीन, हमारे साथ पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के सीनियर रहनुमा अलीम खान साहब मौजूद थे, और उनका ये समझना है कि जो इंक्वायरीज उनके खिलाफ हो रही हैं या जो केसेस उनके खिलाफ इस वक्त अदालतों के अंदर मौजूद हैं वो उससे क्लियर हो जाएंगे और वो उनकी राह में रुकावट नहीं है। अपने कारोबार के हवाले से उन्होंने कहा कि मैं अपने कारोबार का देखभाल तो जरूर करूंगा, लेकिन साइनिंग अथॉरिटीज मैं किसी और को देने के लिए तैयार हूं। लेकिन उसके साथ साथ उन्होंने कहा कि मैंने पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के लिए जितनी मेहनत की है और जितनी लगन से मैंने काम किया है, इस पर मेरा हक बनता है। इमरान खान साहब अगर मुझे एक हुक्म देंगे कि सियासत छोड़ दो तो मैं सियासत छोड़ने के लिए भी तैयार हो जाऊंगा। प्रोग्राम टू द पॉइंट से अब तक के लिए इतना ही। अल्लाह हाफिज।